सवाल ये है कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल किस हद तक हो सकता है। कौन से केसेस हैं जो मिलिट्री कोर्ट्स में चलेंगे। 9 मई वाले मुल्जिम तो आर्म्ड फोर्सेस से ताल्लुक नहीं रखते। कहा जाता है पार्लियामेंट सुप्रीम है, मेरे ख्याल में आइन सुप्रीम है। फौजी अदालतों में सिविलियंस ट्रायल केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के रिमार्क्स। कहा, रोजाना की बुनियाद पर हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं, उन शहदा के मुकदमात फौजी अदालतों में क्यों नहीं चलते। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा, सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल APS जैसे मुजरिमों के लिए था, क्या तमाम सिविलियंस के साथ वही बर्ताव किया जा सकता है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया, बताएं मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक बैनुल अक़वामी प्रैक्टिस क्या है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा, 5 रुकनी बेंच ने आर्मी एक्ट की कुछ दफात कलअदम की हैं, अगर हम भी इन दफात को कलअदम रखें फिर तो शहरियों का फौजी ट्रायल हो ही नहीं सकता। केस की समाअत कल तक मुलतवी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंच गए। कुछ देर में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की मौशी टीम भी साथ होगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी और तरक्याती शोबे से मुतालिक इजलास भी होगा। वज़ीर-ए-आज़म कराची में मुख्तलिफ तक़ारीब से खिताब भी करेंगे। PTI मुज़ाकराती टीम का आज बानी PTI से मुलाकात का इम्कान। वकील फैसल चौधरी ने सुपरिटेंडेंट अडयाला को दरख्वास्त दी थी। गुज़िश्ता रोज मुज़ाकराती कमेटी को बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली थी। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकराती टीम की बानी से अडयाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में मुलाकात कराई जाएगी। मुज़ाकराती टीम हुकूमत के साथ दूसरी मुज़ाकराती दौर के बारे में आगाह करेगी। PTI की मुज़ाकराती टीम और हुकूमत के दरमियान 2 मुलाकातें हो चुकी हैं। तो किससे मुलाकात करें, हमने तो अब ये हुकूमत है, ये लाई गई है, उसकी गई है, इस वक्त पे हमारे मैंडेट को छुड़ाया गया है। ये सारे सियासी केस हैं, इनकी कोई वो नहीं है। हम यही उम्मीद करते हैं कि हम अदालतों से रिलीफ मिलेगा। हम एक सबसे बड़ी सियासी जमात हैं, हम मुल्क को आगे बढ़ता देखना चाहते हैं। हुकूमत के पास इख्तियारात हैं तो ठीक, नहीं तो बता दे। सियासी और मौशी इस्तेहकाम चाहते हैं तो ये माहौल ख़त्म करना होगा। रहनुमा PTI शिबली फराज कहते हैं, उम्मीद है अदालतों से इंसाफ मिलेगा। लोग जब अपने और मुल्क के मुस्तकबिल को डूबता देखते हैं तब ही बाहर जाते हैं, वरना कौन जाता है। देखें जी, जो लोग जेल में मुलाकात नहीं करा सके वो मुज़ाकरात को कामयाब कराएं। आप 50 रुपया दें मुलाकात हो जाती है, 500 रुपया दें तो अंदर कुर्सी पे मुलाकात हो जाती है। नया साल पिछले से भी बुरा होगा और ये जो सोचे बैठे हैं कि शायद नए साल में कोई बहुत बड़ी तब्दीली आ जाएगी, कोई तब्दीली नहीं आएगी। कब्र एक है और मुर्दे 2 हैं, बल्कि 3 हैं। ये जुडिशल कमीशन बनाएंगे नहीं बनाएंगे, फैसला तो किसी और ने करना। जो जेल में मुलाकात नहीं करा सके मुज़ाकरात क्या करेंगे। 50 रुपए दें मुलाकात हो जाती है, 500 रुपए दें तो अंदर कुर्सी पे मुलाकात हो जाती है। नया साल सब पे भारी, कोई तब्दीली नहीं आएगी। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद ने नई पेशगोई कर दी। एक बार फिर आम मुआफ़ी की अपील भी की। कहा, बड़ों से अपील है गरीबों को माफ कर दें। कब्र एक और मुर्दे 2 नहीं 3 है। ये जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे क्योंकि फैसला तो किसी और ने करना है। पीपल्स पार्टी को वफाक में वजारतों की ख्वाहिश नहीं, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात अवामी मसाइल हल ना होने पर हैं। सीनियर वज़ीर सिंध शजील इनाम मेमन ने वाज़ेह कर दिया। कहा कि सूबों के गवर्नर्स के पास इख्तियारात नहीं होते, चाहते हैं PSTP में सिंध के मंसूबे शामिल किए जाएं। कुरम में अमन अमान की बहाली के लिए टास्क फोर्स बनाने का फैसला। महकमा दाखिला की दस्तावेजात के मुताबिक टल पारा चनार रोड पर 48 चेक पोस्टें कायम की जाएंगी। पुलिस चेक पोस्टों के लिए दरकार फंड से मुतालिक हुकूमत को आगाह किया जाएगा। महकमा दाखिला KP वफाकी हुकूमत से FIA साइबर विंग कायम करने की दरखास्त करेगी। कुरम में हालात मामूल पर ना आ सके, रास्ते बदस्तूर बंद, इलाके में खाने पीने की अशिया और अद्वियात की शदीद किल्लत, इमदादी अशिया के काफिले की कुरम रवानगी मुमकिन न हो सकी, सामान खराब होने का खदशा। मुल्क भर में गज़ब की ठंड, पारा नुक्ता जमात से भी नीचे गिर गया। पहाड़ों पर आबशारें और झीलें जम गईं। गिलियात में सफेद मोतियों ने 4 चांद लगा दिए। लेह मुल्क का सर्द तरीन मकाम, पारा -13 तक गिर गया।
کالام -9, گوپیس -8, قلات اور اسکردو میں -7 ڈگری تک ریکارڈ. کوئٹہ -6, دروش, چترال, گلگت اور پارا چنار میں -3 ڈگری رہا. کشمیر میں بھی شدید سردی کی لہر. راولاکوٹ میں پارا -2, سری نگر میں -1 ڈگری تک ریکارڈ. گھڑی دوپٹہ میں مظفر اور مظفر آباد میں 1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. اسلام آباد میں پارا 1, پشاور میں 4 ڈگری, لاہور میں 6 اور کراچی میں 8 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا. کراچی شدید سردی کی لپیٹ میں. دسمبر میں سردی سے ٹھٹھر کر مرنے والوں کی تعداد 43 ہو گئی. ترجمان شیپا فاؤنڈیشن کے مطابق مرنے والوں میں بے گھر اور نشے کے عادی افراد شامل تھے، جن میں ایک خاتون بھی تھی. سندھ کے بے روزگار نوجوانوں کو آسان اقساط پر جلد الیکٹرک ٹیکسی فراہم کرنے کا فیصلہ. کراچی میں ای وی ٹیکسی استعمال کرنے والی کمپنی کے حکام کی سینئر وزیر شرجیل اینا میمن سے ملاقات. شرجیل میمن نے کہا کہ بے روزگار افراد کو آسان اقساط پر الیکٹرک ٹیکسیاں دینا چاہتے ہیں تاکہ وہ پائیدار انداز میں اپنی روٹی کما سکیں. ماحول دوست ای ٹیکسیاں حکومت سندھ کے سرسبز سندھ کے عزم کے مطابق ہیں. اسلام آباد میں ڈاکو بے لگام. تھانہ کوہسار کے علاقے میں تاجر سے 85 لاکھ روپے چھین کر لے گئے. متاثرہ تاجر کا کہنا ہے 2 بینکوں سے کیش نکلوا کر لایا. ملزم سیکٹر F10 سے تعاقب میں تھے. پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا. کراچی سے لاہور جانے والی بہاؤدین ذکریہ ایکسپریس کی بوگی پٹڑی سے اتر گئی. حادثہ مٹیاری کے قریب اڈیرو لال اسٹیشن پر پیش آیا. کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. کئی گھنٹے بعد ٹریک بحال. مٹیاری میں ایک ہفتے کے دوران تیسری بار ٹرین کا حادثہ ہوا. چین، سعودی عرب اور دیگر ممالک کے 30 مسافروں کو کراچی ایئرپورٹ پر آف لوڈ کر دیا گیا. تمام افراد کو ایڈوانس ہوٹل بکنگ، اخراجات کی رقم نہ ہونے اور دیگر وجوہات کی بنا پر پروازوں سے آف لوڈ کیا گیا. سعودیہ اور عراق سمیت 7 ممالک سے 24 گھنٹے میں مزید 51 پاکستانیوں کو بھی بے دخل کر دیا گیا. نامنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کینیڈا اور پینما کینال کے بعد ڈنمارک کی خود مختار ریاست گرین لینڈ کے پیچھے پڑ گئے. بولے سنا ہے گرین لینڈ کے لوگ امریکہ کا حصہ بننا چاہتے ہیں اور ایک بار پھر امریکہ کو عظیم بنتا دیکھنا چاہتے ہیں. ٹرمپ کے صاحبزادے ٹرمپ جونیئر بھی کئی مقاصد لیے گرین لینڈ پہنچ گئے. ڈنمارک کی وزیر اعظم کا ڈونلڈ ٹرمپ کو کرارا جواب. کہا گرین لینڈ یہاں بسنے والے لوگوں کے لیے ہے، کوئی برائے فروخت چیز نہیں. لندن میں دن دہاڑے قتل کا خوفناک واقعہ. 14 سالہ لڑکی کو مسافروں کے سامنے چاقو مار کر قتل کر دیا گیا. ڈبل ڈیکر بس میں دن دہاڑے واردات کے بعد ملزم بآسانی فرار ہو گیا. لندن میں 2023 اور 2024 کے دوران چاقو سے حملوں کے 15,000 سے زائد واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. چین کے علاقے تبت میں زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد 126 ہو گئی. سینکڑوں افراد زخمی. زلزلے سے درجنوں عمارتیں ملبے کا ڈھیر. ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ. امدادی کارروائیاں جاری. زلزلے کے جھٹکے بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان اور بھارت کے کئی شہروں میں بھی محسوس کیے گئے. قومی کرکٹر سائم ایوب علاج کے لیے لندن میں موجود. اسسٹنٹ کوچ اظہر محمود بھی ہمراہ. انگلینڈ کے ماہر سپورٹس آرتھو ڈاکٹر سائم ایوب معائنہ کریں گے. پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل علاج کے انتظامات کی نگرانی کریں گے. فن خطاطی کو اسلامی فنون میں اہم مقام حاصل. اسلام آباد میں خطاطی کے قابل دید شاہکاروں کی نمائش. خطاط محمد عظیم اقبال نے فن پارے دیکھ کر حیران رہ گئے.